ये हैं वो बदकिस्मत बेटियां जिन्होंने अपने बाप की लाश उठाई हुई है और अपने बाप के कातलों के खिलाफ ये एहतजाज कर रही हैं। उस बाप की लाश है जो गुज़श्ता 9 माह से अपने भाई के कत्ल के लिए इंसाफ ढूंढता ढूंढता अपनी जान गंवा बैठा। वक्त ये आया कि जो शख्स अपने भाई के लिए इंसाफ लेने निकला था, आज उसकी बेटियां उसकी लाश को सड़क के ऊपर रख कर रो रही हैं, एहतजाज कर रही हैं और आज ये अपने चचा के साथ साथ अपने बाप के लिए भी इंसाफ मांग रही हैं। और इस तरह बेटियों का अपने बाप की लाश को सड़क के ऊपर ले जाकर इंसाफ मांगना, ये हमारे इदारों पर और हमारी पंजाब हुकूमत पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। सारी दुनिया हमारे साथ खड़ी हो जाए, हमारे बाबू जिंदा हो जाए, गलियां च रो गए, अल्लाह हमारे बाबू जिंदा हो जाए। ये हाजी तारिक महमूद अदालत से पेशी के बाद घर वापस आ रहा था और साथ इनका बेटा भी था। इन दोनों बाप बेटे के ऊपर अंधाधुंध गोलियां चलाई गईं, जिसमें हाजी तारिक महमूद मौका पर जान की बाजी हार गया। ये छोटे वाले हमें इंसाफ नहीं दिला सके। हमारी गन्ने कहते ना रखो तुम लोग गन्ने, उनको गन्ने दी। हमने कहते कचहरी में आपने असला नहीं लेके आना, ये तो मार फेंके। अभी भी यही कहते हैं कि पर्चा करवाओ, पर्चा करवा के फिर से तरीके देंगे। हमारे पास अब रह कौन गया? हम औरतें मुक्तेंगी जाके तरीके इनकी। हमें वो 7 लोगों की लाशें उधर चौक में चाहिए। मरियम नवाज, अगर इंसाफ कोई रह गया इस पाकिस्तान में तो हमें बताओ। रब की जात किसी बेटी को ये दिन ना दिखाए कि उसको अपने बाप की लाश उठाना पड़े, लेकिन इन बेटियों ने अपने बाप की लाश उठाई हुई है और अपने बाप के कत्ल और चचा के कत्ल के लिए ये सरापा एहतजाज है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान हुसैन बुखारी। नाज़रीन, ये हैं वो बदकिस्मत बेटियां जिन्होंने अपने बाप की लाश उठाई हुई है और अपने बाप के कातलों के खिलाफ ये एहतजाज कर रही हैं, चीख रही हैं, रो रही हैं और अपने बाप के कत्ल का इंसाफ मांग रही हैं। कौन देगा इंसाफ? कहां से मिलेगा इंसाफ? ये उस बाप की लाश है जो गुज़श्ता 9 माह से अपने भाई के कत्ल के लिए इंसाफ ढूंढता ढूंढता अपनी जान गंवा बैठा, अपनी जान से हाथ धोने पड़े। आज वक्त ये आया कि जो शख्स अपने भाई के लिए इंसाफ लेने निकला था, आज उसकी बेटियां उसकी लाश को सड़क के ऊपर रख कर रो रही हैं, एहतजाज कर रही हैं और आज ये अपने चचा के साथ साथ अपने बाप के लिए भी इंसाफ मांग रही हैं। ये बहुत बड़ा लम्हे फिक्री है और इस तरह बेटियों का अपने बाप की लाश को सड़क के ऊपर ले जाकर इंसाफ मांगना, ये हमारे इदारों पर और हमारी पंजाब हुकूमत पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। नाज़रीन, ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो शेखुपुरा में पेश आया है, जहां पर एक शख्स हाजी तारिक महमूद खोखर, जिसको दिन दहाड़े उसके बेटे समेत गोलियों से भून डाला गया। ये हाजी तारिक महमूद अदालत से पेशी के बाद घर वापस आ रहा था और साथ इनका बेटा भी था। इन दोनों बाप बेटे के ऊपर अंधाधुंध गोलियां चलाई गईं,
جس میں حاجی طارق محمود موقع پر جان کی بازی ہار گیا اور بیٹے کو ابتدائی طبی امداد کے بعد انتہائی تشویشناک حالت میں لاہور منتقل کیا گیا۔ یہ پیشی کس بات کی تھی اور کہاں پر پیشی تھی؟ یہ شیخو پورہ کی عدالت میں ایک کیس چل رہا تھا جس میں حاجی طارق کے بھائی کا قتل کا مقدمہ چل رہا تھا۔ 9 ماہ قبل محلے کے اندر ہمسایوں کی آپس کی لڑائی میں حاجی طارق جو اس واقعے میں اپنی جان کی بازی ہار بیٹھے ہیں، جن کی بیٹیاں اپنے باپ کے انصاف کے لیے سڑکوں پر دربدر ہیں، اس کے بھائی کو قتل کر دیا گیا اور اس قتل کا مقدمہ درج ہوا اور کیس عدالت میں چل رہا ہے۔ اس بھائی کے قتل کے کیس کے مدعی حاجی طارق تھے اور یہ اپنے بھائی کے کیس کی پیروی کر رہے تھے، اس کو لے کر چل رہے تھے۔ آج اسی کیس کے حوالے سے عدالت کے اندر ایک پیشی تھی، جس پیشی کے لیے یہ حاجی طارق محمود عدالت گئے اور عدالت سے واپسی پر ان کے اوپر اندھا دھند فائرنگ کر دی گئی۔ اس فائرنگ کے نتیجہ میں حاجی طارق محمود جو اپنے بھائی کے لیے انصاف مانگنے کے لیے مارا پھر رہا تھا، آج وہ اپنی جان سے چلا گیا اور حاجی طارق محمود کا بیٹا وہ انتہائی تشویشناک حالت میں لاہور کے ایک ہاسپٹل میں زیر علاج ہے۔ بیٹیوں کی جو صورتحال ہے یہ ملاحظہ کیجئے کہ کس طرح یہ چیخ رہی ہیں، چلا رہی ہیں اور سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ سے یہ اپنے باپ اور چچا کے قتل کا انصاف مانگ رہی ہیں۔ یہ چھوٹے بڑے ہمیں انصاف نہیں دلا سکے۔ ہماری گنے کہتے نہ رکھو تم لوگ گنے، ان کو گنے دی۔ ہمیں کہتے کچہری میں آپ نے اسلحہ نہیں لے کے آنا، تو مار پھینک گے۔ ابھی بھی یہی کہتے ہیں کہ پرچہ کرواؤ، پرچہ کروا کے پھر سے تاریخ دیں گے ہمارے پاس اب رہ کون گیا؟ ہم عورتیں بھگتیں گی جا کے تاریخیں ان کی۔ خرچے پورے کرتا سی 4 پرچے ہمارے پاس پہلے ہیں، پرچہ کروا کے کون طریقے بھٹے گا؟ ہمیں وہ 7 لوگوں کی لاشیں ادھر چوک میں چاہیے۔ مریم نواز اگر انصاف کوئی رہ گیا اس پاکستان میں تو ہمیں بتاؤ کوئی انصاف ہے؟ ماں کہتی ہوں تو بچوں کا درد کیوں نہیں سمجھتی؟ کہاں تم ہے؟ 2 دن سے دلیل ہو رہے ہیں، ہم آئی نہیں، تمہاری بات کھلائی نہیں، ہمیں نہیں۔ رب کی ذات کسی بیٹی کو یہ دن نہ دکھائے کہ اس کو اپنے باپ کی لاش اٹھانا پڑے، لیکن ان بیٹیوں نے اپنے باپ کی لاش اٹھائی ہوئی ہے اور اپنے باپ کے قتل اور چچا کے قتل کے لیے یہ سراپا احتجاج ہیں۔ مریم نواز صاحبہ جو کہ سی ایم پنجاب ہیں، وہ بھی ایک خاتون ہیں، وہ ان بچیوں کا درد بخوبی سمجھ سکتی ہیں کہ باپ کو جب اس طرح سرے راہ مار دیا جائے تو ان بیٹیوں پر کیا گزر رہی ہوگی۔ اور امید ہے مجھے اداروں سے کہ ان بیٹیوں کو جو اپنے چچا اور اپنے باپ کی لاش کو لے کر انصاف کے لیے ماری پھر رہی ہیں، ان کو انصاف ضرور ملے گا۔